Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। इस वक्त जो वाक़या पाकिस्तान में लाहौर मोटरवे पे पेश आया, इससे तमाम इंसानियत का सर शर्म से झुक गया है। अलबत्ता ये वाक़या ना पाकिस्तान के लिए नया है, ना दीगर ममालिक के लिए नया है और ना ही तारीख़ इस्लाम में नया है। हर दौर में पावरफुल लोगों को सपोर्ट मिलती रही, यही हुआ तारीख़ इस्लाम में भी। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं इस मौजू को कि जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, मुमकिन है कि ये एक बहुत बड़ा गेम है और उस गेम का जो असल मौजू है वो ये कि जो पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, चाइना और रशिया का एक ब्लॉक बन रहा है और दूसरी जानिब जो मिडिल ईस्ट की सूरत हाल है कि पूरे अरब इस वक्त इसराइल की गोद में जा रहे हैं और उन अरबों के लेपालक दो दो टके के ये मुल्ला दर हकीकत पाकिस्तान में लोगों को गुमराह कर रहे हैं और उनकी तवज्जो हटा रहे हैं अरबों की कारस्तानियों से। इसमें शक नहीं कि तमाम अदियान और मज़ाहिब का एहतराम है, एक दूसरे के एहसासात का ख्याल करना चाहिए। किसी के भी बुज़ुर्गों की तौहीन गलत है, किसी भी दीन के हों, किसी भी मज़हब के हों, चाहे इंडिया में गाय हो, चाहे कोई किसी का बुज़ुर्ग हो। लेकिन ये जहन में रहे कि तारीख़ी एतबार से, अक़ीदती एतबार से हम भी कुछ अफराद को नहीं मानते, आप भी नहीं मानते। आप तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद को काफ़िर कहते हैं, उनकी वालदा को काफ़िरा कहते हैं, जबकि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम वालिदैन को दीन इब्राहिमी पर समझते हैं और उनको मुसलमान समझते थे। वो हज़रत इब्राहिम की शरीयत पे थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुसलमान पैदा हुए और शरीयत शरीयत हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे थे। आप हज़रत अब्दुल्ला को काफ़िर कहें, हम तो नहीं नाराज़ होते, हम तो नहीं कत्ल का हुक्म देते। हज़रत आमना को काफ़िर कहें, वो असहाब के जिन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मिनट के लिए देख लिया, चलें जी, उनका भी एहतराम है। लेकिन जिसके शिकम मुबारक से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, उनसे ज़्यादा एहतराम किसी का नहीं है। जिनके सुल्ब में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर मुबारक था, उनसे ज़्यादा एहतराम किसी का नहीं है। हत्ता हज़रत अबू तालिब, हज़रत अबू तालिब ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पाला। वो उनके वालिद के बाद दूसरे मकाम पर थे, दूसरे नंबर पर। वालिद वालदा के बाद सबसे बुलंद मकाम हज़रत अबू तालिब का था, किसी भी सहाबी का नहीं था। तो आप भी कुछ को नहीं मानते, हम भी कुछ को नहीं मानते। आप भी हज़रत उस्मान के कातलों के साथ रज़ी अल्लाह नहीं लगाते, हम भी अहले बैत के दुश्मनों के साथ रज़ी अल्लाह नहीं लगाते। अब ये और बात है कि आपने एक शोर मचाया हुआ है कि जी हम तमाम असहाब को मानते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। हम भी कुछ असहाब को मानते हैं, कुछ को नहीं मानते। आप भी कुछ असहाब को मानते हैं, कुछ को नहीं मानते। मिसाल के तौर पर हज़रत उस्मान के कत्ल में आप जिन असहाब का नाम लेते हैं, आप उनको नहीं मानते और उनकी तौहीन भी करते हैं, जबकि वो भी बदरी सहाबा थे और पूरा अहले मदीना उस वक्त उनके मुखालिफों में से था। इस मौजू को हम कभी बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन इस वक्त हम ये बयान करते हैं कि किसी भी खातून की अगर हुर्मत पामाल होती है, चाहे वो किसी भी मुल्क में हो और किसी भी दीन पर या किसी भी मज़हब पर हो, उनका पूरा एहतराम होना चाहिए। मीडिया वालों से भी गुजारिश है कि उनके नाम को उजागर न करें अगर वो नाम को छुपाना चाह रही हों। बाज़ जगह ख़वातीन छुपाना नहीं चाहती तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अगर कोई छुपाना चाह रही हैं तो उनके नाम को उजागर न किया जाए। इसी तरीके से अगर कोई फैमिली है, उसे किसी किस्म का भी प्रॉब्लम होता है तो उससे उनको बचाया जाए। एक बात। दूसरी बात ये कि जो हमारा कल्चर है वो ऐसा कल्चर है कि इस किस्म की ख़वातीन को हम बुरा समझते हैं, जबकि इनमें कोई बुराई वाक़ई नहीं हुई है, क्योंकि बुराई होती है जब अल्लाह की मुखालफत की जाए। इन खातून ने या कोई भी ऐसी खातून, चाहे हिंदू हों, चाहे मुसलमान हों, चाहे सिख हों, चाहे यहूदी हों, चाहे ईसाई हों, कोई उन्होंने बुराई ख़ुद क्योंकि नहीं की, लिहाजा इन्हें बुरा ना समझा जाए। हमारे माशरे में मर्दों को बाज़ दफ़ा बेजा सपोर्ट किया जाता है, लिहाजा बाज़ दफ़ा कहा जाता है कि जी मर्द तो कर लेते हैं। नहीं, गुनाह गुनाह है, चाहे मर्द करे चाहे ख़ातून करे। लिहाजा इन खातून का पूरा एहतराम किया जाए।
تمام رشتہ داروں سے درخواست ہے کسی بھی اعتبار سے، حتیٰ انگلیوں کی جنبش ہو یا آنکھوں کی حرکت ہو یا لبوں کی حرکت ہو، کسی بھی اعتبار سے ان کو اذیت دینا حرام ہے۔ ان کے شوہر سے بھی گزارش ہے کہ اب یہ نہ سمجھیں کہ ان کی حیثیت ختم ہو گئی ہے، ان کی وہی حیثیت ہے اللہ کے نزدیک، کیونکہ انہوں نے گناہ نہیں کیا ہے۔ بس جان لینا چاہیے برائی گناہ میں ہے، اللہ کی مخالفت میں ہے۔ ایسا کام کہ جو کسی نے خود نہ کیا ہو اس پہ ان کو برا نہیں سمجھنا چاہیے۔ اسی طریقے سے بچوں کو بھی بتایا جائے، ان کی کونسلنگ کی جائے، کہیں ایسا نہ ہو خدا نہ خواستہ وہ اپنی ماں کو برا سمجھیں۔ ان کو واضح بتانا چاہیے اس میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، اور خداوند تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے ان بچوں کو بھی اور تمام رشتہ داروں کو آشنا کرنا چاہیے، اور خداوند تبارک و تعالیٰ کے غضب سے بھی آشنا کرنا چاہیے۔ لہٰذا انڈیا ہو پاکستان ہو، ہمارے کلچر میں اس قسم کی لڑکیوں کے لیے پرابلم کریٹ کیے جاتے ہیں، یہ بالکل غلط ہے۔ انہیں پہلے سے زیادہ محبت دینی چاہیے، پہلے سے زیادہ احترام کرنا چاہیے، پہلے سے زیادہ سپورٹ کرنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے کچھ نہیں کیا ہے۔ انڈیا پاکستان کی تقسیم کے وقت بعض لڑکیاں جو کھو گئی تھیں، اور بقول بعض کے کہ جب وہ واپس آئیں اپنے گھروں میں کئی سال بعد ڈھونڈنے کے بعد، تو والدین نے ان سے ملنے سے انکار کر دیا، قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ کس کی وجہ سے؟ ہم لوگوں اور آپ لوگوں کی وجہ سے، کہ لوگ کیا کہیں گے۔ لہٰذا بعض نے یہ کہا کہ ہم نے تو اپنی 3 بیٹیاں بتائی تھیں، ہم کیسے بتا دیں تم ہماری بیٹی ہو، ہماری بیٹیوں کا کیا ہوگا، بیٹوں کا کیا ہوگا، بہویں تانا دیں گی، لوگ تانا دیں گے۔ تو ہمیں ایسا کلچر بنانا چاہیے کہ اس میں کوئی تانے کی گنجائش نہیں ہے، یہ ایک حادثہ ہے، واقعہ ہے، لوگوں نے ظلم کیا، اس کے بعد ہم بھی اپنے لوگوں پہ ظلم کریں، یہ بالکل غلط ہے۔ لہٰذا ہماری گزارش ہے تمام افراد، خصوصاً والدین، دعا کریں کسی کے ساتھ ایسا نہ ہو، لیکن ذہنی اعتبار سے تیار رہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ کبھی ہماری آل اولاد کے ساتھ ایسا ہو، تو ہم اپنی اس اولاد کو باقی اولاد کی نسبت زیادہ سپورٹ کریں گے، زیادہ محبت دیں گے، اس کو ذرہ برابر بھی ایک لمحے کے لیے بھی تنہا نہیں چھوڑیں گے، اس پر زیادہ ہماری توجہ ہوگی، کیونکہ اس پر ایک ظلم ہوا ہے۔ لہٰذا وہ لڑکیاں کہ جو پاکستان بننے کے وقت کھو گئی تھیں، ان میں سے ممکن ہے کوئی زندہ ہو، یہ ذمہ داری ہے، اگر ان کے ماں باپ زندہ ہیں، یہ ذمہ داری ہے ان کے بہن بھائی اگر زندہ ہیں، تو ان کو ڈھونڈیں، ان کا حق ادا کریں، ان کی پراپرٹی میں سے ان کا حق دیں۔ ایسی اولاد کو کہ جن کے ساتھ یہ زیادتی ہو، یا ایسے بہن بھائیوں کو جن کے ساتھ یہ زیادتی ہو، چھوڑنا خود ایک گناہ کبیرہ ہے، کیونکہ انہوں نے کچھ نہیں کیا ہے۔ بس انڈیا پاکستان میں ہمیں یہ جو غیرت کے نام پر کلچر ہے، اس کو ختم کرنا ہوگا۔ غیرت اچھی چیز ہے، لیکن غیرت غیرت کی جگہ پہ ہو۔ جب کسی نے کوئی گناہ نہیں کیا تو پھر کس چیز کی غیرت؟ لہٰذا ان خاتون کا پورا احترام ہونا چاہیے۔ خصوصاً ہم ان کے شوہر سے دوبارہ درخواست کریں گے کہ اپنی زوجہ محترمہ پر ذرہ برابر جو ہے ایک غصے کی نگاہ سے دیکھنا بھی آپ کے لیے حرام ہے۔ پہلے سے زیادہ آپ ان کا خیال کریں، کیونکہ انہوں نے کوئی بھی غلط کام نہیں کیا ہے۔